अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करें। नूर मुकद्दम केस के अंदर आज जो अहम पेशी हुई उसके अंदर कुछ बातें आई जिसमें मैं पहले वीडियो बनाई थी, लेकिन अब ये बड़ी ज़रूरी वीडियो है इसलिए क्योंकि नूर मुकद्दम केस के अंदर ज़ाहिर जानवर जो सा ज़ाहिर जाफ़र है, वो वहशी दरिंदा, उसके फ़ोन रिकॉर्ड की और नूर मुकद्दम के फ़ोन रिकॉर्ड की एक बड़ी बहस चल पड़ी है कि भाई वो फ़ोन के पासवर्ड नहीं खुल रहे और अब कुछ नई बातें सामने आ रही हैं। तो पहले मैंने वीडियो में बात की थी कि जो कि जितनी इन्फॉर्मेशन थी कि फ़ोन जो से हैं उनके दोनों के हैं पुलिस के पास, लेकिन पुलिस के मुताबिक उस पर पासवर्ड लगे हैं जो कि पासवर्ड नहीं खुल रहे। तो मैंने पहले बात की थी कि भाई पासवर्ड अगर नहीं खुल रहे तो नूर मुकद्दम का पासवर्ड भी ज़ाहिर जाफ़र को जो कि वहशी है उसको पता होगा, क्योंकि उनका जितना रिलेशन था और वो इतना पॉजेसिव था और उसका अपना तो पता ही होगा, जो अपना पासवर्ड है अपना तो नहीं बोल सकता। तो उस पर ये कैसे हो सकता है कि भाई, क्योंकि हम लोग जो थी वाम है वो तो अब तक सोच रहे थे कि पुलिस जो थी है वो बातें बाहर नहीं लेके आ रही, लेकिन पुलिस के पास सारा कुछ है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर चुकी है, मोबाइल डाटा और सारी बातें उनको मालूम है। लेकिन अब थोड़ी सी लोगों में परेशानी पड़ गई कि अभी तक पुलिस को मोबाइल डाटा का ही नहीं पता, क्योंकि मैसेजेस क्या हुए, बातें क्या हुई, कॉल पे क्या बातें हुई और जो भी मोबाइल के अंदर डाटा होता है। और ये हाउ इज़ दैट पॉसिबल कि मतलब 27 दिन हो गए हैं और अभी तक इधर ही बैठे हैं। तो लोग बड़े जो थे ना वो परेशान हो जाते हैं, क्योंकि ये केस इतना इंपॉर्टेंट है तो इतना लाइट क्यों लिया जा रहा है पुलिस की तरफ से। खैर, उस पर फिर मुबशर लुकमान साहब ने एक वीडियो बनाई। उस पर मुझे किसी का कमेंट आया कि मुबशर लुकमान साहब की वीडियो को देखें कि उसमें वो कह रहे हैं कि जी डाटा सारा पुलिस से जो सा शवाहिद हैं वो गुम गए। तो मैंने कहा ऐसा नहीं हो सकता कि शवाहिद गुम गए हैं और ये पुलिस जो थी आप समझ रहे हैं कि मिली हुई, ऐसा नहीं, इतना नेगेटिव ना सोचें। लेकिन मैं एक दफ़ा वीडियो देखता हूँ वो क्या कह रहे हैं तो फिर मैं उस पर बात कर सकता हूँ। मुबशर लुकमान साहब की वीडियो देखने के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो जो बात करना चाह रहे हैं वो थोड़ी समझने वाली बात यह है कि पहली बात तो मैं आप लोगों को राय दूंगा कि पॉजिटिव रहें। मुझे उम्मीद है, मेरी एक अपनी राय है कि इस मुजरम को सज़ा होगी और ये बचेगा नहीं और ये लटकाया जाएगा, क्योंकि एक सबूत नहीं बहुत से सबूत हैं इसके ख़िलाफ़। हर चीज़ मैच है, DNA, आला कत्ल, मौका वारदात से जो मुलजिम पकड़ा जाए वो सबसे बड़ी बात है, और बहुत सी चीज़ें, कॉल रिकॉर्ड्स भी हैं। लेकिन अब आ जाते हैं फ़ोन की तरफ। तो फ़ोन की तरफ जो वो बात है वो मैं जो समझता हूँ, और उसमें से काफ़ी हद तक मुबशर साहब सीनियर एंकर हैं, वो भी कुछ वही बात कर रहे थे कि वो ये कहना चाह रहे थे कि मैंने इनकी फ़ेसबुक की पोस्टें देखी, इसकी जो था वहशी दरिंदे की, और ये पुरानी पोस्टें, और उस पर वो पता लगा कि वो बहुत ही खौफनाक पोस्टें की हुई हैं। तो मुझे ये डर है कि इसने और भी लोगों के साथ ऐसा किया होगा। तो मोबाइल से हमें ये पता लगेगा कि कोई और लड़कियों को ब्लैकमेल तो नहीं कर रहा, और लड़कियों को तंग तो नहीं कर रहा, और लड़कियों जो थी बेचारी उसमें तो नहीं फंसी हुई मामले में। तो इस मामले में उसके मोबाइल का डाटा मैंने पूछने के लिए कि उसके आपने रिट्रीव कर लिया है, पुलिस से रब्ता किया, मुबशर साहब का कहना है। तो पुलिस ने मुझे कहा कि जी वो तो फ़ोन टूटे हुए हैं। अच्छा, और हमें अभी तक उसका जो ज़ाहिर दरिंदा है उसका फ़ोन टूटा हुआ है और हमें अभी तक रिट्रीव नहीं हुआ उसका डाटा। तो मैं इस पर आपको अभी फिर दोबारा एक मुस्बत बात करूं तो ये है कि मे बी, इसको आप सोच सकते हैं, मे बी पुलिस जो थी है वो बताना ना चाह रही हो मुबशर साहब को, या इनकी पुलिस के जो उनके ज़राए हैं वो बात ना लीक करना चाह रहे हो, क्योंकि ये केस बहुत सेंसिटिव है और इसको बहुत सीक्रेसी में पुलिस जो थी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। चलान जब तक पेश नहीं करती पुलिस इसको बहुत सीक्रेट रख रही है। क्यों? क्योंकि मुल्ज़मान बहुत स्ट्रॉन्ग है और वो बहुत पैसा लगा सकते हैं। तो जब उनको बातें पता लग जाएंगी कि पुलिस को हमारे बारे में ये चीज़ पता है और ये चार्जशीट तैयार है, तो वो काउंटर तैयारी कर सकते हैं। तो पुलिस कोशिश कर रही है कि इसको एक तो सीक्रेट रखे, इसीलिए अदालत में भी उनको सीक्रेट लेके आती है, सीक्रेट ले जाती है और बहुत ही मोहतात रह रही है। एक तो ये वजह हो सकती है कि वो नहीं बताना चाह रहे थे मुबशर साहब को और उन्होंने इस तरह कह दिया टूटा हुआ है। और फ़र्ज़ कर लें, लेट्स सपोज कि वो फ़ोन वाकई मुबशर साहब ने जो बात की टूट गया, तो उस पर उन्होंने खुद ही बात की मुबशर साहब ने, वो बड़ी मैं समझता हूँ ज़बरदस्त है। मैंने पहले की है इस बारे में बात कि आप लोग आईफोन की बात कर रहे हैं कि टूटा हुआ है, तो आईफोन का सारा डाटा तो आई क्लाउड पर होता है। आप आई क्लाउड से उसका पासवर्ड लें और आई क्लाउड से सारी चीज़ें निकलवाएं या उसका फ़ोन ठीक करवाएं और कंपनी से रब्ता करें। आप ये कोई गली महल्ले का केस तो है नहीं, एक पूरा मुल्क का एक हिला देने वाला एक दरिंदगी का केस है। आप एक ऐसा मुल्क के अदारे एजेंसियाँ जो भी हैं, अगर फ़र्ज़ कर लें, ये सपोज कर लिया जाए कि फ़ोन आपसे नहीं खुल रहा, तो आप खुलवाएँ, आप जैसे मर्ज़ी करें, आप आई क्लाउड से डाटा निकलवाएँ, आईफोन का सारा डाटा वहाँ सेव होता है।
اور اس چیز سے پھر آپ ازیوم کریں ان کو دیکھ کے کہ اس نے کہاں کہاں کال کی، کیونکہ وہ تو قتل سے پہلے بھی کالز کرتا رہا، بعد میں بھی کالز کرتا رہا، اور پھر اس کا یہ کہنا کہ فون ٹوٹ گیا، تو اس نے یہ کہا جی فون اس طرح ٹوٹا کہ میری جو تھی اس کے ساتھ نور کے ساتھ لڑائی ہوئی تو اس میں فون گر گیا اور ٹوٹ گیا، لیکن جون سا ہے شواہد کے مطابق وہ اس نے مرڈر کے بعد بھی کافی فون کیے، تو اگر فون ٹوٹ گیا تو اس نے دوبارہ کیسے فون کیے؟ تو کیا اس کے پاس دوسرا فون تھا یا پھر اسی فون سے کیے؟ تو پھر یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ تو یا پھر میرے والی بات کہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ پولیس جان کے یہ بات کر رہی ہے کہ فون کے پاس ورڈ نہیں کھول رہے، یا فون ان کے پاس سارا ڈیٹا موجود ہے اور وہ اس چیز کو سیکرٹ رکھنا چاہ رہی ہے، یہ بھی پاسبلٹی ہے۔ لیکن یہ ساری چیزیں میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ کسی کے یہ ذہن میں آتا ہے، شک جاتا ہے، کل کو ہوگا دیکھی جائے گی، لیکن مجھے ابھی فی الحال نہیں ہے، کہ اسلام آباد پولیس نے میرے حساب سے بڑی، کیونکہ یہ مبشر صاحب نے بھی کہا کہ بڑی نیک نیتی سے کام کیا ہے، میں بھی ان کی نااہلی ہو سکتی ہے لیکن نیت ٹھیک ہے، تو اگر ان کی نااہلی ہے تو بڑے بڑے افسر اس میں انوالو ہیں، آئی جی تک انوالو ہیں، اور پھر عمران خان صاحب نے خود اس پہ نوٹس لیا ہے، تو اتنا لائٹ معاملہ نہیں ہے۔ اور اگر کسی کو یہ ڈر رہا ہے کہ بھئی فون کا ریکارڈ چینج کر دینے سے وہ جو سا ہے درندہ بچ جائے گا، تو وہ نہیں بچے گا، کیونکہ وہ صرف فون کا ریکارڈ نہیں، اس کے لیے بہت سے ثبوت آلریڈی تیار ہیں، اور یہ چلان پیش ہونے کی دیر ہے، میں یعنی کہ اس کا کیس شروع ہونے کی دیر ہے، اور لیکن اس میں پھر ٹائم لگے گا، لیکن پھر میں کہوں گا جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ۔ جسٹس جو ہے جتنی دیر میں ہوگا اتنا نقصان ہوگا، کیونکہ امیر پیسہ لگاتا جائے گا، اور کسی نہ کسی طریقے سے وہ جو دو باتیں ہیں وہ خطرے کی نشانی ہے، میں سمجھتا ہوں اس کو آپ سمجھے خطرہ۔ وہ یہ کہ ایک تو کیس ڈیلے ہونے کی صورت میں وہ لڑکی کی کریکٹر اسیسینیشن کر کے والد پہ بہت پریشر ڈال سکتے ہیں اور کیس کا مکمکا کر سکتے ہیں، ایک یہ جو ہمیشہ سے ہوتا ہے، شارف جتوئی کے کیس میں بھی ایسا ہی ہوا۔ دوسری بات وہ یہ کر سکتے ہیں کہ کسی ملازم کو پیسے منہ میں ڈال کے کہہ سکتے ہیں کہ تم اقبال جرم کر لو، اور اس کو کہ میرا بیٹا تو سو رہا تھا اور ہم نے کیا سب کچھ، اور اس کیس کمپلیکیٹڈ ہو جاتا ہے، اس معاملے میں ٹینشن پڑ جائے گی۔ ان دو باتوں کے علاوہ یہ موبائل کا ڈیٹا اس لیے ضروری ہے کہ بھئی اس کا پتہ لگے ایگزیکٹ کہ اس نے کیا پلاننگ کی، کس کس کو فون کیا، کون کون ملوث ہے، کون کون سہولت کا آ رہا ہے، کون کون کس کس سے کیا کیا بات ہوئی، کیا کیا میسیج ہوا، یعنی کہ ایک ڈیپ ڈیٹیلز پتہ لگ جائیں۔ لیکن اگر آپ لوگ یہ پریشانی میں ہیں کہ اس کی وجہ سے مرڈر پہ کیس پہ اثر پڑے گا، تو میرا نہیں خیال، میری ایک اپنی ذاتی رائے ہے۔ اور جہاں تک بشر صاحب نے کہا، وہ ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا، جو اگر آپ دوبارہ بات سنیں، ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اس درندگی کی جو اس نے درندے نے کی ہے، میں بھی اس کے نشانے پہ اور لڑکیاں بھی ہوں، اس نے پہلے بھی کیا ہو، اور بھی اس کے اس ٹائم رائٹ ناؤ بھی پریزنٹ بھی موبائل میں ڈیٹا ایسا ہو، اور کئی اور چیزیں نئی چیزیں ہمیں پتہ لگیں اور پولیس کو پتہ لگیں، تو ڈیٹا پتہ ہونا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں ڈیٹا تو ہر صورت میں پتہ ہونا چاہیے، اور مجھے لگتا ہے کہ ڈیٹا پولیس کو پتہ ہے، اور اگر نہیں پتہ تو یہ ایک حیران کن، واقعی پریشان کن بات ہے ان کیس کہ بھائی 27 دن ہو گئے ہیں آپ سے آئی فون نہیں کھلا، یہاں پہ تو لوگ چوری کے آئی فون کھلوا کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور اب پولیس کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنا بڑا کیس ہے اور نہ کھلوا کے بیٹھی ہو، اور اگر اسکرین ٹوٹ گئی ہے، وہ آئی کلاؤڈ والا معاملہ ہے، اس پہ ڈیٹا پڑا ہوتا ہے، تو اس چیز سے نہیں بھاگا جا سکتا کہ ایک ادارہ، ملک کا ادارہ، اور ملک میں اتنا بڑا کیس ہو جائے، کوئی گلی ملے کا کیس تو ہے نہیں، تو اس کو وہ کہیں کہ جی وہ فون ٹوٹا ہوا ہے۔ تو اس میں دونوں پاسبلٹیز ہیں، ایک ان کی نااہلی بھی ہو سکتی ہے، اور ان کی وہ چھپانا بھی ہو سکتا ہے، سیکریسی بھی ہو سکتی ہے پولیس کی، اس لیے انہوں نے مبشر صاحب کو نہ بتایا ہو۔ اور لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے آپ لوگوں کو میں اپنی ذاتی رائے دیتا ہوں کہ ظاہر درندہ نہیں بچے گا، اس کے خلاف جو چارج شیٹ ہے وہ بڑی، میری جو اپنی رپورٹس ہیں اس کے مطابق بڑی سٹرونگ بنی ہے، اور وہ لٹکے گا۔ ہاں، اس کی بچنے کی صرف ایک ہی صورت ہے، دو ہی صورتیں ہیں، کہ کیس کو ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، اس طرح سیشن کورٹ، ٹرائل کورٹس، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، یعنی کہ کیس کو اپیلوں پہ لگائی جاؤ، لٹکائی جاؤ، اور اس عرصے کے دوران اپنا پیسہ یوز کرو اور کسی طریقے سے ڈیل کر لو، یا یہ یا دوسرا کسی سے اقبال جرم کروا لو، یہ بھی ہوتا ہے ملک میں۔ یہ دو صورتیں ہیں، ان دو صورتوں کے علاوہ اگر نور مقدم کے والد کھڑے رہے، جو کہ مجھے امید ہے کھڑے رہیں، کیونکہ وہ کوئی ان کے پیچھے ہٹنے کی کوئی وجہ نہیں ہے، یہ امید کی جا سکتی، لیکن وہ بھی ڈر تب لگتا ہے جب کیس لٹک جاتا ہے، تو لٹکنا نہیں چاہیے۔ اس کے لیے آپ لوگوں کو پبلک پریشر بڑا ضروری ہوتا ہے۔ کوئی بھی کیس آپ پاکستان کی تاریخ میں اٹھا لیں، زینب واقعہ اٹھا لیں، کوئی بھی اٹھا لیں، جس پہ جتنا پبلک پریشر پڑا ہے وہ کیس اتنی جلدی ہوا ہے۔ یہ ایک لمحہ فکریہ سمجھیں، المیہ سمجھیں، جو بھی سمجھیں، ایک فیکٹ ہے۔ تو
काइंडली जिसकी भी वीडियो देखें उसको नीचे शेयर का बटन होता है, शेयर लाजमी किया करें, लाजमी किया करें। ये आप जो भी समझें कि मैं क्यों कह रहा हूँ, ये इसीलिए कह रहा हूँ, नेक नीति से कह रहा हूँ, शेयर किया करें। शेयर का बटन है व्हाट्सएप, ट्विटर, क्योंकि ये मामला टीवी से हट गया, आप जानते टीवी से हट गए, और ट्विटर पे ट्रेंड था वहाँ से हट गए। और मैं आपको एक बात बताऊँ कि हमारे मुल्क के अंदर मिलियन मिलियन व्यूज़ आए हुए हैं ऐसी ऐसी मतलब ऑकवर्ड वीडियोस के ऊपर, जो कि पेरेंटल गाइडेंस की वीडियोस होती हैं और गाली गलौज की वीडियो होती हैं। तो उन वीडियोस पे व्यूज़ आते हैं क्योंकि लोग एक दूसरे के साथ शेयर करके एंजॉय करते हैं, लेकिन ऐस वीडियो को लोग शेयर नहीं करते। किया करें, क्योंकि मे भी फ़ायदा हो किसी, मैं सिर्फ अपनी नहीं, सबकी वीडियो शेयर किया करें, ट्विटर पे ट्रेंड बनाया करें। क्योंकि आप अगर नोट करें तो यूट्यूब के अलावा ये केस पीछे जा चुका है, और आहिस्ता आहिस्ता यूट्यूब से भी पीछे चला जाएगा, क्योंकि व्यूज़ कम होते जाएंगे। तो फिर क्या होगा कि वो मुल्ज़िमों को मौका मिल जाता है जो मर्ज़ी करने का, क्योंकि अवाम की नज़रों के ओझल होकर वो फिर करते हैं, पैसे लगाते हैं। अभी वो वेट कर रहे हैं, इसीलिए डिले भी नहीं होना चाहिए, केस लटकना भी नहीं चाहिए। लेकिन जब तक इसका कुछ नतीजा नहीं निकलता, करीब नहीं लगता, आप लोग काइंडली सपोर्ट करते रहें। सपोर्ट का सबसे पहला स्टेप यही है कि वीडियो को शेयर किया करें। और अगर कोई सवाल हो या अगर आपको कन्फ्यूजन हो, नीचे कमेंट्स में बताइएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करूँगा। मुझे नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिएगा। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़, थैंक यू सो मच।